हमारे साथ मौजूद है माहिर मईशत डॉक्टर नदीमुल हक साहब। सर, बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त का। सबसे पहले तो कहिएगा कि पाकिस्तान मिनरल्स इन्वेस्टमेंट फोरम को आप पाकिस्तान की मईशत के तनाजुर में किस नज़र से देख रहे हैं? मिनरल जो है, मिनरल तो एक कुदरती चीज होती है, उसको आप निकाल लें, बेच दें, ठीक है। पर जो दुनिया में देखा गया है, जो मिनरल रिच कंट्रीज हैं कहीं नहीं जाती। पूरे अफ्रीका के पास बहुत मिनरल है, और कांगो के पास देखें कितना बड़ा है मिनरल है, सबसे बड़ा मिनरल कांगो के पास है। घाना के पास गोल्ड है, सबके पास बहुत डायमंड्स में साउथ अफ्रीका या नामीबिया वगैरह के पास है। उन्होंने तरक्की को खास, तरक्की का नाम होता है ह्यूमन डेवलपमेंट। आप और मैं क्या काम करते हैं, क्या मेहनत करते हैं। तो आई थिंक हुकूमत को जरा सोचना चाहिए कि मादनियात ठीक है, निकाल ले, बेच ले, ठीक है, पर वो उससे कंजम्पशन नहीं होती। तरक्की का मतलब ये होता है आप और मैं, एक आम आदमी किस हद तक कोई नई दरियाफ्त कर सकता है, कोई नई चीज कर सकता है, कोई कारोबार कर सकता है, ग्लोबल सप्लाई चेन में आ सकता है। क्या हम बना सकते हैं, क्या हम घड़ियाँ, नलके, पानी ये वो बना के बेच सकते हैं, बेच सकते हैं। मेरा ख्याल ये तरक्की होती है। मिनरल्स की तरफ देखना ठीक है तो अगर आपके पास है तो जरूर निकाले, कौन कहता ना निकाले। बट मिनरल्स में जो देखा गया है बहुत ज्यादा वही देखा गया है कि गोरी कंपनीज मिनरल आके ले जाती हैं और पीछे बहुत कम कुछ रह जाता है और बड़ा मुश्किल से कुछ मिलता है। तो ये भी सोचने वाली बात है। अगर आप देखें मिडिल ईस्ट में जितना तेल है, उन मुल्कों ने क्या तरक्की की है, तेल निकाल के लेके, पर तरक्की कहाँ हुई है। तो ये भी सोचने वाली बातें हैं। पर ठीक है, अगर है मिनरल जरूर बेचें, खा लें। अच्छा डॉक्टर साहब, लेकिन इसका इनडायरेक्ट या फ़ायदा तो पाकिस्तानी अवाम को ही हो सकता है ना। तो ये पैसा जो आएगा वो पाकिस्तानी हुकूमत के पास आएगा, वो अवाम पे खर्च हो सकता है। अगर यहाँ पर ये सारा मामला चलता है तो एम्प्लॉयमेंट यहाँ पर बढ़ सकती है और लोगों का मेयार ज़िंदगी बुलंद हो सकता है। आप क्या इससे इत्तेफाक करेंगे और इससे पाकिस्तान की किस्मत क्या बदल सकती है? जो इतना बहुत बड़ा कर्जा हमारे सर पर इस वक्त मौजूद है, क्या इस किस्म की इन्वेस्टमेंट के बाद जो बहुत से डॉलर्स पाकिस्तान को मिल जाएंगे तो क्या उसमें मदद मिल सकती है हमें? देखिए जी, अगेन डिपेंड करता है। मिनरल ये तो नहीं कि कल निकल आएंगे। ठीक। अब रिकोडिक लगा है, रिकोडिक कहते हैं पहली प्रोडक्शन शायद उनकी 2030 में शुरू होगी, ठीक है। तो मतलब बड़ा टाइम लगता है निकालने में भी, और फिर जो कंपनी निकालती है ज्यादा पैसे तो वो ले जाती है। अगर 2030 में रिकोडिक निकालेगी, हमें कितनी मिलेगी? हमने ऑलरेडी सऊदी अरेबिया को 15-20-25% तो बेच दिया है, ठीक है। चले $1 बिलियन $1.5 बिलियन हमने कमा लिया है। तो बाकी कितना मिलेगा, कहाँ लगेगा, कैसे लगेगा, ये बहुत सारी बातें होती है, बड़ी कॉम्प्लेक्स चीजें होती है, सिंपल नहीं होता। हमारी बड़ी ड्रीम है, हमारी बड़ी, हर बंदे की ख्वाहिश होती है, हर गरीब आदमी की ख्वाहिश होती है लॉटरी निकल आए या कोई बाहर से पैसे दे दे, पर वो बात बनती नहीं है। बात तभी बनती है अगर आप अपनी मेहनत से कमाएं और खाएं, ठीक है। हमें मेहनत और कमाने की आदत पड़नी चाहिए। ये सोचना कि कहीं हमें कहीं से पैसा आ जाएगा, जैसे हम भीख मांग लेते हैं या हम भागते हैं दुनिया के पास, ये ख्यालात मेरा ख्याल हमें थोड़ा कम करने चाहिए। तो डॉक्टर साहब, सरमायाकारी के बढ़ने की बात हो रही है, आपको लगता है कि पाकिस्तानी मईशत की जो पॉलिसीज हैं, जो स्ट्रेटजीज हैं, जो फ्रेमवर्क है, वो अपील करता है सरमायाकारों को? बड़ा जाहिर है, इसमें तो कोई जवाब देने की जरूरत ही कोई नहीं। बड़ा सिंपल है, आप खुद देख ले कहाँ इन्वेस्टमेंट हो रही है, हमारे मुल्क में इन्वेस्टमेंट क्या हो रही है, कौन कोई नया कारखाना निकाल रहा है। ये जो हमारे लोग बैठे हैं माशाल्लाह, सेठ बैठे हुए हैं, बड़े बड़े सेठ जिनकी सारी ये कंपनी है, क्या इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं? वही धागा बन रहा है, कोई कभी सीमेंट बन जाता है, कोई नई चीज बनती नहीं है, कुछ नहीं होता। ना यहाँ कोई बिल्डिंग बनने देते हैं, ना यहाँ कोई नया कारोबार शुरू हो रहा है। तो वो देखे, दुबई जाए तो रोज एक नई बिल्डिंग खड़ी होती है, दुबई जाए तो रोज कोई नया कारोबार शुरू होता है, कुछ और शुरू होता है। ये जो सरमायाकारी होती है, हम नाम तो बड़ा आराम से लेते हैं सरमायाकारी। सरमायाकारी का मतलब क्या होता है कि आज मैं कुछ बनाना शुरू करूँ, चाहे बिल्डिंग बनाऊं, चाहे कारखाना बनाऊं, चाहे फैक्ट्री लगाऊं, चाहे खोखा लगाऊं, चाहे क्या कहते हैं कॉफी शॉप बनाऊं, ये सब सरमायाकारी है। मैं अगर बनाऊंगा मुझे 10 साल लगेंगे बनाते बनाते, खाऊंगा तो मैं बहुत बात, पर अगर ये 10 सालों में 10 हुकूमतें बनेंगी, 15 टैक्स की रिजीम चेंज होंगी, 10 बारी लोग मुझे आकर डंडे मारेंगे, 15 लोग में से वो क्या कहते हैं रिश्वतें लेंगे, तो क्या सरमायाकारी होगी? तो लोग तंग आके दुबई भाग रहे, हर जगह भाग रहे। हम लिख लिख के तंग आ गए। हुकूमत अपना निज़ाम ठीक करे। फॉर एग्जाम्पल टैक्स का कोई निज़ाम बार बार चेंज ना करे, हर बारी मिनी बजट ना लेके आए। फॉर एग्जाम्पल ये जो NOC एफिडेविट तमाशे लगाए हुए, ये बंद करे। अगर मैं कारोबार करूं, मुझे कारोबार करने दे, मुझे फाइलें लेके ना फिरने दे।
اگر میں نے بلڈنگ بنانی ہے تو مجھے یہ نہیں کہ ہر بابو میرے سے پیسے لے گا اور میرے سے NOC مانگے گا اور میرے سے پرمیشن مانگے گا. یہ چیزیں چھوڑیں گے تو بات بنے گی نا. پھر بات دنیا جہان میں دبئی میں آج بھی دیکھیں ایڈورٹائز ہوتا ہے کمپنی بنانی آئے 1 ہفتے میں کام شروع کریں. یہاں آپ مجھے بتائیں کتنی دیر میں کام شروع ہوگا اور کتنا مجھے تنگ کریں گے کام کرنے. میں اپنی بات کروں, میں تو نہیں سرمایہ کار, بٹ کوئی سرمایہ کار ہو, پرسن ایکس آ جائے, اس نے اگر یہاں کاروبار لگانا ہے تو وہ اس کو کتنے سال لگتے ہیں, پرمیشن لیتے رہتے, کتنے لوگ اس کو تنگ کرتے ہیں, کیا کرتے ہیں. حکومت کو 1000 بار کہے یہ کر دیں بھائی, آپ نے کاروبار کرنا صبح کرے, پوچھے بھی نہ کسی سے, جا کے شروع کر دیں. ہم بعد میں دیکھیں گے کیا ہوتا ہے, پہلے پیسے تو بنائیں, پہلے 4 پیسے بنائیں, پھر ہم وہاں سے ٹیکس لیں گے. اچھا ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے گا, جیسے کہ سالہ سال سے ہم سنتے آ رہے تھے کہ بہت سے معدنی ذخائر پاکستان کے پاس موجود ہیں, خاص طور پر بلوچستان کی بات کر لی جائے, KP کی بات کر لی جائے, سندھ میں کوئلے کے بہت بڑے بڑے ذخائر موجود ہیں. تو ابھی جو لیکن ایفرٹ اس طرح سے نہیں ہو پائی تھی, لیکن اب جو ہم ایفرٹ دیکھ رہے ہیں گورنمنٹ کی طرف سے, جو فورم آیا ہے اور بہت سے 300 جو غیر ملکی مہمان بھی یہاں پر آئے ہیں, بہت سے MOUs بھی ہوئے ہیں, آپ سمجھتے ہیں کہ اس دفعہ کچھ سنجیدگی گورنمنٹ کی طرف سے ہمیں دیکھنے کو ملی ہے اور ان دا اینڈ اس کا جو بھی آپ چاہ رہے ہیں کہ اس کا کچھ نہ کچھ تو فائدہ پاکستان کی معیشت میں ہوگا؟ جی MOU کیا ہوتا ہے؟ MOU کوئی چیز نہیں ہوتی. پلیز MOU آپ نیوز میڈیا والے بھی تو میرا خیال غلط سوچتے ہیں نا. MOU تو اہم ہی سائن کا, MOU جو مجھے کہے گا میں سائن کر دوں گا. آپ کو بھی کوئی MOU کیا ہوتا ہے؟ میمورینڈم انڈرسٹینڈنگ کچھ بھی نہیں, کوئی اس کی معنی نہیں. ہم MOU سائن کرتے ہیں, خوش ہو جاتے ہیں, کوئی MOU کی معنی نہیں. لیکن ایک کام کے آغاز کے لیے تو MOU ہی سائن ہوگا, اس کے بعد سے اس پہ پروسیس سٹارٹ ہو جاتا ہے. کوئی MOU سائن نہیں کرتا, دنیا میں کوئی MOU نہیں سائن کرتا, صرف ہم لوگ کرتے ہیں. ٹھیک ہے, MOU صرف فوٹو کھچانے کے لیے ہوتا ہے, میڈیا کے لیے. MOU کوئی چیز نہیں ہوتی. کام کرنا تو سیدھا بزنس پلان لے کے آئے, بزنس پلان لے کے آئے, کل کام شروع کریں. یہ نہیں ہو سکتا MOU لے کے پھر 15 سال ویٹ کر رہے ہیں, پھر یہ ہو رہا ہے. مجھے یاد ہے ایک ڈیلیگیشن میں گیا تھا چین میں, MOU سارے زمینوں پہ پڑے ہوئے پھینک رہے تھے وہ لوگ پہ. وہ بعد میں چینی نے کہا کہ مجھے کہا یار یہ ان کو سمجھ نہیں آتی کہ کام کتنا چاہیے کچھ لانے کے لیے. سر آخر میں مختصر سا بتا دیں کہ یہ پاکستان کے منرل سیکٹر کا آپ مستقبل کیسا دیکھ رہے ہیں؟ یس, مجھے تو سمجھ نہیں آتی. منرل سیکٹر, منرل ہر کسی کے پاس, کس ملک کے پاس منرل نہیں ہے مجھے بتائیں. منرل کیا ہوتا ہے مجھے سمجھ نہیں آتی. منرل پہ ہم اتنا کیا شور مچا. ہم منرل ہے تو لے لیں یار, نکال لیں. کل میرے پاس ایک بچہ آیا تھا, وہ روبیز لے کے, ایمرلڈ لے کے, منرل لے کے آیا. میں ناردرن ایریاز ہیں منرل یار, ٹھیک ہے. منرلز کو آگے لے جانا بڑا مشکل کام ہوتا ہے, جس دن کر لیں گے ماشاءاللہ بالکل ٹھیک ہے. منرل میں آپ یہاں سے ایمرلڈ نکالتے ہیں, سارا پیسہ ایمسٹرڈیم میں لے لیتا ہے یا یہودی لیتا ہے جو کاٹتا ہے. ٹھیک ہے, سوچنے والی بات ہے کہ پیسہ کیسے بنتا ہے. پیسہ نہیں بنتا صرف منرل لے کے بیٹھ جائیں پیسہ بنا لیں گے, نہیں. آگے بڑا کچھ ہوتا ہے. تیل بھی دیکھیں, تیل جو سعودی عربیہ وغیرہ نکالتے ہیں, کون نکالتا ہے؟ ہم کو نکالتا ہے, سعودی عربیہ تو نہیں نکال سکتا. ٹھیک ہے جی, بہت بہت شکریہ آپ کا. ڈاکٹر ندیم الحق ہمارے ساتھ موجود تھے, سہام معاملے پر بات کر رہے تھے. کی اپروچ بڑی پریکٹیکل قسم کی ہے. وہ کہتے ہیں کہ جی آج بتائیں آج کیا ہوا ہے, اور خاص طور پر انہوں نے جو ایک چیز فوکس کیا وہ بڑی امپورٹنٹ ہے مام, وہ ہے ہیومن ڈیولپمنٹ پہ. وہ کہتے ہیں انویسٹمنٹ کرنی چاہیے, اور وہی ترقی کا صحیح راستہ جو ہے وہ ممالک کا بتاتے ہیں. اور خاص طور پر انہوں نے کہا کہ منرلز کی بہت اچھی بات ہے, اگر یہ چیز ہو رہی ہے اس سے پاکستان کو یقیناً فائدہ بھی ہوگا, اور ہم امید کرتے ہیں کہ اس سے امپلائمنٹ بھی آئے گی, اور ساتھ ہی ساتھ وہ جو پاکستان ایک شارٹ فال ایک چل رہا ہوتا ہے, جو ٹریڈ ڈیفیسٹ چل رہا ہوتا ہے, اور کہیں نہ کہیں پاکستان لاسز میں جا رہا ہوتا ہے, یا قرضے لے رہا ہوتا ہے, یا IMF کی ڈیل کے پیچھے بھاگ رہا ہوتا ہے, تو اگر اتنے پیسے پاکستان اکٹھے کر لیتا ہے تو ہو سکتا ہے کہ پاکستان کی معیشت بہرحال. لیکن حکومت کا دعویٰ ہے کہ اس سے بہت فائدہ ہوگا. جو قدرتی وسائل ہیں ہمارے پاس, ان سے ہم معیشت کو سنبھال سکتے ہیں.